बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मौजूद हैं नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में। हमारे साथ मौजूद हैं आज रावलपिंडी थाना चौंतरा का इलाका कोलियां हमीद की एक फैमिली जो इंसाफ के लिए पिछले 3 साल से दर बदर फिर रहे हैं। आज उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं कि उनको जो इंसाफ फराहम किया जाना था, अब तक वो इंसाफ के लिए दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। नेशनल प्रेस क्लब में भी वो आके काफ़ी अरसा यहाँ पे दिन रात उन्होंने अपना एक किया। 3 बेटियां हैं, मोहम्मद अकरम नामी ये शख्स हैं। सबसे छोटी बेटी जो उनकी माजूर है और ज़हनी माजूर भी है, जिस्मानी माजूर भी है। दूसरी बेटी उनकी हमारे साथ आज मौजूद है जिनका 2019 में निकाह हुआ, बल्कि निकाह के ऊपर निकाह हुआ। और उसके बाद इनके साथ जो साथ ही घर के साथ ही हमसाए रहते थे, उन्होंने जो हसास इदारे से ताल्लुक़ रखते हैं, 5-6 भाई कह रहे हैं इनके मुताबिक, जो हसास इदारे में हैं, जो पुलिस में हैं और रेंजर्स में हैं और इसी तरह के 1-2 और सरकारी महकमे में जिसमें वो जॉब कर रहे हैं, उन्होंने इस तानिया नामी लड़की को अगवा किया, 10 दिन हिफ्ज़ बेजा में रखा और ज़बरदस्ती इनका निकाह किया अपने एक भाई से। और इनसे इनकी गाड़ी, इनकी रकम बटोरी, इनका और कोई घरेलू कीमती सामान था। आइए तानिया से पूछते हैं कि इनके साथ क्या हुआ। ये खुद अपनी ज़ुबानी बताती हैं कि इनके साथ जो हो रहा है या जो हो चुका है, ये खुद इनसे सुनते हैं। जी तानिया। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम तानिया अकरम है। मेरे अब्बू गुर्दे के मरीज़ हैं और छोटी बहन माजूर है। अम्मी फ़ौत हो चुकी हैं। मेरे अब्बू ने मुझे मदरसे में दाखिल करवाया कि ये कुछ न पढ़ सके, और मैं मदरसे में पढ़ रही थी। मैं घर से छुट्टी आई हुई थी। मेरे अब्बू गांव में बहुत कम हम लोग जाते हैं, हम गांव में नहीं जाते। और गांव में मेरे अब्बू छुट्टी मुझे लेकर गए थे। हमने नया मकान तैयार किया था, तो गांव में छुट्टी लेकर गए हैं। तो मेरे अब्बू फिर अपने काम पे चले गए हैं और पीछे से ये कुछ गुंडे आए और मुझे लेकर चले गए। और 10 दिनों तक इन्होंने मुझे घर में रखा और अब्बू से कोई राब्ता नहीं करवाया। कहते थे तुम्हारे अब्बू को मार देंगे, तुम्हारी बहन को मार देंगे, यही धमकियां दे देकर 10 दिनों तक इन्होंने रखा। और 10 दिनों के बाद इन्होंने यूसुफ नामी शख्स के साथ ज़बरदस्ती निकाह कर दिया और मेरे अब्बू से भी साइन ले लिए, मुझसे भी ज़बरदस्ती साइन लिए। मैंने कबूल तक नहीं किया, फिर भी इन्होंने ज़बरदस्ती वो सब कुछ करवा लिया। हमारी मजबूरियों का फ़ायदा उठाते रहे। और 1 माह के बाद, जब 1 माह गुजर गया, 1 माह तक तशद्दुद करते रहे। 1 माह के बाद हमारे रिश्तेदारों ने, मैंने उनसे रब्ता किया, मेरे पास फ़ोन आया तो मैंने उनसे रब्ता किया तो वो मुझे वहाँ से निकाल कर ले आए। और उसके बाद भी हम वहीं पर रहे और हम चौकियों में जाते रहे, थाने में जाते रहे कि कोई हमारी सुन ले, लेकिन 4 माह तक किसी ने कुछ भी नहीं सुना। हमें चौकियों से धक्के मार कर निकाल देते थे, कहते थे हमने उनके साथ नौकरियां करनी है, हमें निकाल देते थे। और 4 माह के बाद एक मीडिया वाले भाई ने उनको फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि मैं वीडियो लगाने लगा हूँ, तो SHO ने सुनी और FIR भी काटी, लेकिन फिर भी वो हमारी आंखों में बस मिर्चें डालने के लिए। और उसके बाद जो है FIR जब हमने करवा दी, उसके बाद जब हम घर पहुंचे तो हमारे घर को घेरा कर लिया कि आप इनको मार देंगे। फिर हमने 15 को फ़ोन किया और वहाँ से निकल आए। उसके बाद भी धमकियां देते रहे, लेकिन जो है ना, हम वहाँ से निकल आए। तो फिर आज वो दिन है और आज का दिन है। इंसाफ मांग रहे हैं और दर बदर रह रहे हैं। कोई घर नहीं है जहाँ पे हम रह सके, हमारी हिफाजत नहीं है। कब मर जाएंगे हमें नहीं पता, कब वो हमारी जान ले लेंगे। अच्छा, ये तानिया के मुताबिक, तानिया जो है ये हाफ़िज़ कुरान भी हैं और इन्होंने कुरान भी हिफ्ज़ कर रखा है। उसके तलाक के बाद, डिवोर्स के बाद इन्होंने FIR भी कटवाई है, मगर इनके पास इतने वसाइल नहीं थे। वो लोग बड़े पहुंचे हुए हैं, उनके तल्लुकात हैं ऊपर तक। खुद महकमा पुलिस में वो मुलाजिम हैं, पंजाब पुलिस में हैं। जो भी थाने इनके साथ जाता है या जाने की कोशिश करता है, वो उनको डराते धमकाते हैं। मजबूरन इन्होंने मीडिया का सहारा लिया है और इनकी एक जो गाड़ी है, तकरीबन 1 लाख रुपया FIR में उन्होंने लिखवाया। हालांकि ये इनके वालिद मोहम्मद अकरम के मुताबिक 4,70,000 रुपये इनकी कैश है, एक कीमती जनरेटर है और एक होंडा गाड़ी है 85 मॉडल। वो गांव में भी, गांव के थाना चौंतरा में खड़ी हुई है और उसको भी ये हासिल नहीं कर सकते। अपने घर तक ये नहीं लोग जा सकते, उनके इतने असर और रसूख हैं, वो उनको डराते धमकाते हैं, जिसकी वजह से ये मजबूर होके आज नेशनल प्रेस इस्लामाबाद में आए हैं। तानिया से पूछते हैं कि मजीद वो लोग इनको किस तरीके से तंग करते हैं और क्या ऐसे हरबे इख्तियार करते हैं जिसकी वजह से ये अपने घर तक नहीं जा सकते।
یہ بات یہ جو پیسے اور یہ چیزوں کی ہے، یہ بھی جب وہ 1 ماہ تھا اس کے اندر انہوں نے گھر میں سے ہمارے گھر میں پیسے پڑے ہوئے تھے کہ میرے ابو نے میرے لیے سنبھال کے رکھے ہوئے تھے کہ جب بیٹی کی رخصتی کروں گا تو تب یہ پیسے کام آئیں گے. تو وہ انہوں نے 4,27,000 روپیہ وہ مجھ سے لے لیا، گاڑی کے کاغذات، وہ چابیاں سب قبضہ کر لی اور گھر میں جو قیمتی سامان تھا وہ بھی لے گئے. اور اس کے بعد تنگ اس وقت تک کرتے تھے جب تک ہم وہاں تھے. وہاں پہ ابھی بھی جائیں تو وہ لوگ تنگ کرتے، ادھر نہیں تنگ کرتے. ادھر ان کو پتہ نہیں ہے کہ ہم کدھر ہیں، پتہ چل جائے تو یہاں پہ بھی تنگ کریں گے. اگر ہم گاؤں میں جائیں نا، پچھلی بار اچھا اچھا تانیہ، یہ بتائیے گا کہ آپ کی جو شادی ہوئی، جب آپ کا نکاح ہوا تو اس کے اوپر جو انہوں نے نکاح کے اوپر نکاح کیا ہے، جی. ٹھیک ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ نے کیوں ان سے علیحدگی اختیار کی؟ کیا وجہ تھے؟ آپ کو تنگ کرتے تھے یا آپ کو ایسے لوگ تھے جو خواہ مخواہ آپ پہ روب جھاڑتے تھے، بدماشی کرتے تھے آپ کے ساتھ، یا کوئی آپ کی جائیداد ہتھیانا چاہتے تھے؟ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ یہ پہلے والے نکاح سے جی، دوسرا نکاح جو دوسرا یہ تو چاہتے یہی تھے. یہ لوگ ہمارا گھر جو ہے، ان کے چاروں طرف جو ہے نا ان کے گھر ہیں، یہ بہت اونچے لوگ ہیں. تو یہ ہمارا جو گھر ہے نا، یہ لوگ کہتے تھے کہ ہم ادھر سے دروازہ نکال کر یہ والا گھر بھی اپنا کر لیں گے. یہ تو یہی چاہتے تھے، گھر ہمارے نام کرو، گاڑی ہمارے نام کرو، سب کچھ جو ہے نا وہ ہمارے نام کر دو. جو میرے ابو محنت سے کماتے ہیں نا بیٹیوں کے لیے، وہ سب کچھ ہمارے لیے کر دو، کہ بیٹا تو ہے نہیں تو اس لیے. آپ کا گھر کتنی مالیت کا ہے اور کتنی جگہ ہے آپ کے گھر کی، اور گھر کس کے نام پہ ہے، اور وہ اس گھر پہ قبضہ کرنا چاہ رہے ہیں، یا وہ آپ کو جس وجہ سے ڈرانا دھمکانا ان کا مقصد ہے تاکہ یہ گاؤں چھوڑ کے چلے جائیں اور ہم اس کے گھر پہ قبضہ کر لیں؟ گھر پہ بھی قبضہ کرنے چاہ رہے ہیں اور ڈرانا بھی. کہتے تھے کہ تمہارے ابو کو گاؤں میں نہیں آنے دیں گے، اگر آ گیا تو مار دیں گے، تو تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا ان میں سے. تو اور گھر کی جو بات ہے تو وہ جگہ کا مجھے نہیں پتا کہ وہ کتنی ہے، مالیت کا بھی نہیں پتا. صرف اتنا پتا ہے کہ وہ لوگ گھر قبضہ کرنا چاہتے تھے اور جو ہے ہمارے پاس بس وہ لینا چاہتے تھے. بیٹی بھی دے دو اور سب کچھ دے دو ہمیں. آپ ابھی اپنے والد کے ساتھ رہ رہی ہیں، اور کس طرح گزر بسر آپ کا ہو رہا ہے؟ کہاں پہ آپ رہائش پذیر ہیں؟ آپ کا کھانا پینا، ایک معذور بہن ہے آپ کے ساتھ، کس طرح آپ ان دنوں سروائیو کر رہے ہیں؟ رہائش تو کبھی پریس کلب میں تو کبھی سڑکوں پر، اور کھانے کا جو ہے وہ ہم یہ ملتا ہے لنگر فری، جہاں سے وہاں سے ابو لے کر آتے ہیں. اور اب ہمیں چاہیے، سیفٹی چاہیے کہ ہم کہاں پر رہیں، ہمیں رہنے کے لیے جگہ دیں، اور ہماری اتنی سیفٹی ہونی چاہیے کہ ہم گھر میں واپس جا سکیں. آپ کے والد صاحب نے جو ایف آئی آر کروائی تھی تھانہ چونترا میں، ان کے مطابق وہ ایف آئی آر انہوں نے خارج کروا دی ہے اپنے اثر و رسوخ استعمال کر کے، جبکہ آپ کو اس چیز کا علم بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ ایف آئی آر دوبارہ سے کروائیں گے، ان پہ دوبارہ مقدمہ درج کریں گے، یا آپ لوگوں نے ان کو معاف کر دیا ہے؟ ہم نے معاف نہیں کیا، اور سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ وہ لوگ صرف اپنا روب، ہم پہ تو چھوڑو، وہ لوگ ایس پی سب کے اوپر اپنا روب جھاڑ سکتے ہیں. وہ لوگ ان کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان سے بات کر کے وہ لوگ ختم کروا دیتے ہیں سب کچھ. پچھلی بار بھی ایکشن ہوئے ہیں، ہمیں گھر میں لے کر گئے ہیں، پولیس ساتھ گئی ہے، تالے پہلے سے ٹوٹے ہوئے تھے ہمارے گھر کے، انہوں نے تالے توڑ کر اندر گھسے ہیں. جو کاغذات تھے، وہ جو بچے تھے وہ بھی کاغذات اٹھا لیے ہیں. اور وہ لوگ یہی کرتے ہیں کہ ہم لوگ پھر خارج کروا دیں گے، ہمارے اوپر کوئی کچھ نہیں کر سکتا. جی، تانیہ کی زبانی آپ نے سنا ہے کہ ان پہ سخت قسم کا دباؤ ہے، کیونکہ وہ محکمہ پولیس میں ہیں. جب یہ تھانے میں جاتے ہیں تو دوسرے جو پولیس والے اعلیٰ کام ہیں وہ بھی ان کے ساتھ تعاون نہیں کرتے، وہ بھی کہتے ہیں جی ہم نے ان کے ساتھ نوکریاں کرنی ہیں، یہ ہمارے یار دوست ہیں، تو جس کی وجہ سے یہ بے بس ہو کے آ جاتے ہیں اور ابھی تک یہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں.